अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी एल्बम में खुश आमदीद। शादी तो बड़ी धूमधाम से हुई थी, लेकिन नसीबों ने बर्बाद कर दिया था। सुमेरा की शादी अपने कजन ताहिर से हुई थी। शादी के बाद कुछ महीने तो सुकून से गुजरे, मगर जब एक साल गुजरा तो सब पूछने लगे कि अल्लाह की रहमत भी हुई कि नहीं। सुमेरा कोई जवाब न देती। लोग बातें तो बहुत करते, मगर सुमेरा चुप रहती। वक्त गुजरने लगा। 5 साल गुजर गए, लेकिन सुमेरा माँ न बन सकी। फुफ्फो, सास, नंद, यहाँ तक कि ताहिर भी ताने देने लगा। फुफ्फो तो बार बार कहती कि ये मनहूस है, बस अब इससे जान छुड़ा लो। बांझपन का ताना, वो अल्फाज कितने दर्द देते हैं, ये सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है। सुमेरा हर शाम तन सहते हुए सोती। सुबह सख्त लहजे इसके मुंतजिर होते। बहुत दुआ मांगी कि मेरे अल्लाह मुझे मुआफ फरमा, मुझ पर रहम फरमा। मैं अब थक गई हूँ, बातें सुन सुनकर मुझे अपनी रहमत से नवाज दे। सास सुमेरा को कभी किसी हकीम के पास तो कभी किसी डॉक्टर के पास लेकर जाती। सुमेरा का हर टेस्ट क्लियर होता। जब ताहिर से कहते कि अपना टेस्ट करवा लो तो वो इनकार कर देता। 7 साल गुजर गए थे, लेकिन औलाद न हुई। अब तो ताहिर को भी सुमेरा में दिलचस्पी कोई नहीं थी। ताहिर रात को अक्सर किसी लड़की से फोन पर बातें किया करता था। सुमेरा को पता तो सब था। अगर वो कभी इस बारे में ताहिर से बात करती तो ताहिर इसे बांझपन के ताने देता। सुमेरा बेचारी रो रो कर चुप कर जाती। माँ ताहिर को रोजाना कहती, बेटा तुम कोई अच्छी सी लड़की देखकर दूसरी शादी कर लो। कब तक औलाद जैसी नेमत से महरूम रहोगे? इस मनहूस को तलाक दे दो। घर में बात बात पर सुमेरा को बातें सुनाई जाती। फिर एक दिन सुमेरा खाना बना रही थी कि ताहिर घर आया। साथ एक लड़की थी। माँ ने पूछा, ताहिर बेटा ये कौन है? ताहिर मुस्कुरा कर बोला, अम्मा ये तेरी बहू है, हमने कोर्ट मैरिज की है। माँ तो खुशी से अपनी नई बहू पर सदके वारे जा रही थी। जब सुमेरा ने देखा तो इस पर एक क़यामत टूट पड़ी। माँ सुमेरा की तरफ देख कर बोली, इस मनहूस को छोड़ दो। ताहिर बोला, माँ घर के सब काम काज तो करती है, पड़ी रहेगी एक कोने में। सुमेरा का रो रो कर बुरा हाल था। कुछ दिन ही गुजरे थे, इस बिचारी पर एक और क़यामत टूट पड़ी। ताहिर ने दूसरी बीवी के कहने पर महक को इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती, इसी वजह से उसको तलाक दे दी। सास नंदे सब बहुत खुश थे। सुमेरा का तो सब कुछ ही लुट गया था, लेकिन अब वो क्या कर सकती थी जिंदगी भर रोने के सिवा। वो अंजाम जानती थी। जब औरत को तलाक हो जाए तो ये मुआशरा इसके साथ क्या करता है। तलाक वाली लड़की को सिर्फ गोश्त का एक टुकड़ा समझा जाता है। वो कब जानती थी यूं आने वाला वक्त इस पर कहर बरसाएगा। वो कब जानती थी कि इसके दामन पर तलाक का धब्बा लग जाएगा। सास गाली देकर बोली, मनहूस निकल जा अब हमारे घर से। बिना कुछ कहे लबों को सी लिया। क्या शिकवा करती, क्या शिकायत करती। जब जख्म ही अपनों ने दिए थे। कमरे में गई, अपना मोबाइल लिया। अलमारी में कपड़े पड़े हुए थे, कुछ जरूरत का सामान था। ताहिर कहता था कि नई मोटर बाइक लेनी है। सुमेरा ने पैसा जमा करते करते 5 साल में 70,000 रुपए जमा कर लिए थे। जाती हुई ताहिर की तरफ मुस्कुरा कर देखने लगी, मैं बद्दुआ नहीं दूंगी, बस मेरे नसीबों का सफर ही ऐसा था। खुश रहो तुम दोनों। और हाँ, ये लो 70,000 रुपए। कहते थे ना नई बाइक लेनी है, मेरी तरफ से तुमको शादी का गिफ्ट है। ताहिर सुमेरा की आंखों में देखने लगा। गम का एक भी आंसू न था। न जाने कैसे इतना सब्र किए हुए थी। यूं लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। सुमेरा ने फूफो के सामने सर झुकाया, फूफो जान चलो माना मैं मनहूस ही सही, लेकिन आप मेरी फूफो भी तो हैं, मुझे प्यार तो दे दें। अलविदा करते हुए फूफो ने मुंह मोड़ लिया। सुमेरा मुस्कुरा कर कहने लगी, हाय कैसे इतनी नफरत कर लेते हैं आप लोग। पैदल ही घर की जानिब चलने लगी। जैसे ही घर से बाहर कदम रखा, जबर टूट गया। आंखों से आंसू का तूफान बहने लगा। रिक्शे में बैठी अम्मी अब्बू के घर आ गई। मुस्कुराकर सबसे मिली। भाभी भाई अब्बा सब घर पर थे, सबसे मुस्कुराती हुई मिली। अम्मी ने पूछा, सुमेरा खैरियत तो है? आज इस वक्त और अकेली ही आई हो? ताहिर कहाँ है? मस्जिद से आजान की आवाज सुनाई देने लगी। जुहर का वक्त हो गया था। बिना कुछ कहे वजू किया, नमाज अदा की। नमाज के बाद अम्मी से कहने लगी, अम्मी भूख बहुत लगी है, खाना तो दे दें। अम्मी कुछ न बुझ पा रही थी। सुमेरा को खाना दिया। खाना खाकर कहने लगी, अम्मी सो जाऊं थोड़ी देर। माँ ने पूछा, मेरा दिल घबरा रहा है, मुझे सच्ची बात बता क्या हुआ है? ताहिर ने कुछ कहा है क्या? सुमेरा चुप रही। नहीं अम्मी, किसी ने कुछ नहीं कहा, बस आपसे मिलने आई हूँ, कहो तो चली जाऊं यहाँ से। माँ ने सीने से लगाया। सुमेरा तेरी आंखें बता रही हैं, कुछ तो बात है। सुमेरा माँ के सीने से लगी, आवाज कांपने लगी, अम्मी ताहिर ने मुझे तलाक दे दी है, बांझ कहकर। माँ को यकीन न हो रहा था, ये क्या कह रही हो मेरी बच्ची। सुमेरा बोली, अम्मी बस हो गई तलाक, अब कोई तमाशा न करना,
बस जो होना था हो गया। मुझ पर एक क़यामत का आना जरूरी था जो आकर गुजर गई। माँ तड़पने लगी, सुमेरा क्या हो गया मेरी बच्ची तुमको? हम इन लोगों को गिरबान से पकड़ेंगे, हक महर की बात करेंगे। सुमेरा मुस्कुराने लगी, अम्मी मेरी जिंदगी को रोग लग गए और आप हक महर की बात कर रही हैं, क्या होगा इससे? क्या फर्क पड़ेगा? 4 लोग इकट्ठे होंगे, मेरा तमाशा लगेगा, पुलिस कोर्ट कचेरी गालम गलोच, फिर वो लोग भी मुझे देखेंगे जिनको मेरी खबर तक नहीं। अम्मी इसे छोड़ दिया, मैं खुश हूँ, बस आप प्लीज इस बारे में कोई बात न करें। सुमेरा जाकर कमरे में लेट गई। याद आने लगा कैसे ताहिर की खिदमत करती, इसके पाँव दबाती, इसको खाना बना कर देती, कपड़े धोना, न सर्दी देखी न गर्मी, इस घर को घर बनाने में मसरूफ रही। न जाने कितने ताने सुने, न जाने कितने सख्त लहजे बर्दाश्त किए। इतने में आजान होने लगी। सारी रात सोच में गुजर गई। आंख से एक आंसू गाल को छूते हुए तकिए को भगो गया। बिल्कुल खामोशी हो चुकी थी। कहने को तो एमए पड़ी हुई थी, लेकिन बेटियों की तालीम किसी जाहिल मर्द के निकाह में आने से खत्म हो जाती है, क्योंकि मुआशरा कहता है मर्द अगर गाली भी दे तो खामोश रहो, मर्द थप्पड़ मार दे तो भी खामोश रहो, और अगर मर्द तलाक भी दे तो भी मुजरिम बनकर दामन पर दाग लिए खामोश रहो। वक्त गुजरने लगा। सुमेरा की जिंदगी अंधेरे में डूब चुकी थी। ना कोई ख्वाहिश बाकी और ना ही कोई चाहत। यूं कह ले कि सिर्फ सांसों का सफर जारी था और मौत का इंतजार। अब रंगीन दुनिया से डरने लगी। अब कई कई घंटे वो तन्हा भी न जाने किस सोच में गुम रहती। यादाश्त कमजोर हो गई थी। रात को क्या खाया था सुबह तक भूल जाती। कभी कोई चीज कहीं रख दी तो भूल गई। माँ बाप ने सोचा कब तक ऐसे पागलों की तरह रहेगी, इसकी दोबारा शादी कर देते हैं। लेकिन अब की बार वो मर तो सकती थी, लेकिन शादी नहीं कर सकती थी। अब इसे एक नफरत सी थी इस रिश्ते से। इससे लगता था कि सब मर्द घटिया और फरेबी और मतलबी होते हैं, बस अपने मतलब तक साथ रहते हैं, मतलब खत्म तो रास्ता जुदा कर लेते हैं। फिर एक रिश्ता आया। लड़का बैरून मुल्क जॉब करता था, उम्र काफी थी, अमीर था, पहले भी 2 शादियां कर चुका था। सुमेरा ने इनकार कर दिया। कोई 5 बच्चों का बाप तो कोई तीसरी बार शादीशुदा, कोई शराबी तो कभी कोई बुढ़ा। सुमेरा के लिए कुछ ऐसे रिश्ते आने लगे, हर बार इनकार कर देती। बाबा ने बहुत समझाया, बेटी हमारी बात मान लो, जिंदगी का सफर तन्हा नहीं गुजारा जाता, कल को खुदा जाने क्या से क्या हो जाए। लेकिन वो हमेशा इनकार करती रही। एक दिन शादी की वजह से अम्मी अब्बू और भाई के साथ बहुत झगड़ा हो गया। सुमेरा का भाई कहने लगा, लड़का पुलिस में भी है और अमीर भी है, इसे क्या एतराज है। सुमेरा की बस जिद थी कि शादी ही नहीं करनी। जब सब सो गए तो नींद की गोलियां खा ली। फिर जब हालत बिगड़ने लगी तो रोने लगी ऊंची आवाज में। बाबा ने आवाज सुनी, कमरे में आए। सुमेरा की हालत गैर हो चुकी थी। जल्दी से अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने मैदा वाश किया। माँ सुमेरा के सर पर हाथ रखकर बोली, मेरी बच्ची क्यों खुद को अजियत दे रही हो? वहाँ एक लड़का वकास जो ड्रिप इंजेक्शन वगैरह लगा रहा था सुमेरा को। डॉक्टर बोला, अच्छा मेरी ड्यूटी का टाइम खत्म हो चुका है, वकास यही है, इसको मैंने सब कुछ बता दिया है, आप परेशान ना हो, खतरे वाली कोई बात नहीं। रात के 2 बज रहे थे। बाबा अस्पताल के गार्डन में बैठे थे। माँ भी पास सोफे पर लेटी तो आंख लग गई। सुमेरा ने आवाज दी, मुझे पानी पिला दो। वकास जल्दी से पानी लेकर आया, खुद सहारा देकर उठाया, पानी पिलाया, फिर पास बैठ गया। सुमेरा की तरफ देखकर बोला, मैंने आपके बाबा को रोते हुए देखा है, वो आपके लिए बहुत परेशान हैं। अब बाबा की बात क्यों नहीं मान लेती? आई एम सॉरी, मेरा कोई हक नहीं आपसे कुछ कहने का, बस दिल में जो बात आई कह दी। सुमेरा खामोश रही। वकास पास बैठा था कि सुमेरा वॉमिटिंग करने लगी। वकास ने अपना हाथ आगे कर लिया। इतने में माँ भी जाग गई। वकास ने खुद सुमेरा का चेहरा साफ किया, बेडशीट चेंज की, फिर एक इंजेक्शन लगाया। रात भर सुमेरा के पास घूमता रहा। दूसरे दिन जब डॉक्टर आया तो चेकअप किया। डॉक्टर ने बताया कि अब परेशानी वाली कोई बात नहीं, आप घर जा सकते हैं। वकास ने माँ बेटी की सब बातें सुन ली थी। वो सुमेरा के सब हालात से वाकिफ हो चुका था। वो दिल में सोच रहा था कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तलाक वाली खातून से निकाह किया था, बस मैं भी अब सुमेरा से निकाह कर लूंगा। न जाने कितने दर्द दिल में लिए जी रही है, हर दर्द मिटा दूंगा। वकास घर गया, अम्मी से बात की। अम्मी जान, एक लड़की है, बहुत अच्छी है, प्यारी तो इतनी नहीं, लेकिन मुझे यकीन है कि हमारे घर को जन्नत बना देगी। माँ ने पूछा, कौन है? तो वकास ने बताया, अम्मी जान, इसे एक बार पहले तलाक हो चुकी है। माँ गुस्से में बोली, शाबाश, अब हमको शरीकों में बदनाम करेगा, तलाक वाली लड़की से शादी करेगा। वकास मुस्कुराकर बोला, अम्मी जान, बदनाम हो या इज्जत, शादी तो मैं इसी से करूंगा। जब वकास के भाइयों और बहनों को पता चला तो वो लानत देने लग गए। बस तलाक वाली ही रह गई थी। वकास बस बजिद था।
سمیرہ سے ہی نکاح کرنا ہے۔ کچھ دن بعد وقاص کے اصرار پر ماں تو مان گئی اور کہنے لگی تمہارے بھائی کہہ رہے ہیں شادی کے بعد بیوی کو لے کر الگ رہنا، وہ اتنی اچھی ہوتی تو اس کو طلاق کیوں ہوتی؟ وقاص راضی ہو گیا، ٹھیک ہے الگ رہوں گا۔ دوسرے دن وقاص اس کی بہن اور ماں سمیرہ کے گھر گئے رشتے کی بات کرنے۔ سلام دعا کے بعد بات چیت شروع ہو گئی۔ سمیرہ کی ماں کہنے لگی ہم کیا کریں، ہماری بیٹی ہی نہیں مانتی۔ وقاص پیار سے بولا آنٹی کیا میں ایک بار سمیرہ سے بات کر لوں؟ ماں نے ہاں میں سر ہلایا، بیٹا کر لو بات۔ سمیرہ بہت غصے میں تھی، لیکن جب وقاص کو سامنے دیکھا تو چپ ہو گئی۔ کیسی ہیں آپ؟ سمیرہ آہستہ سے بولی ٹھیک ہوں، آپ خیر سے آئے ہیں؟ وقاص پیار سے بولا سمیرہ آپ کی امی اور ابو سے آپ کو مانگنے آئے ہیں۔ سمیرہ سخت لہجے میں بولی وقاص آپ کا یہ پاگل پن ہے، میں جانتی ہوں مجھے رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ وقاص مسکرا کر کہنے لگا ہر مرد ایسا نہیں ہوتا، میں نے اسپتال میں آپ کی سب باتیں سن لی تھی، بس اللہ کی خاطر مجھے ایک موقع دے دیں۔ سمیرہ کو بہت واسطے دیے، سمیرہ زور زور سے رونے لگی اور پھر ہار گئی۔ وقاص کے پیار کے آگے سب بہت خوش تھے۔ سمیرہ وقاص کے ہمسفر بن گئی تھی۔ وقاص کو سب نے بہت برا بھلا کہا، طلاق والی لے آیا ہے۔ وقاص کو پرانا ایک گھر الگ سے دے دیا۔ بھائی وقاص سے بات تک نہ کرتے تھے، سمیرہ کو بہت بری لڑکی سمجھتے تھے۔ وقاص سمیرہ سے کہنے لگا میری شہزادی میں امیر زیادہ تو نہیں ہوں، لیکن وعدہ کرتا ہوں کہ شہزادی بنا کر رکھوں گا آپ کو۔ سمیرہ محسوس کر رہی تھی کہ وقاص اچھا انسان ہے۔ وقاص ناشتے کے وقت سمیرہ کے ساتھ مل کر ناشتہ تیار کرواتا، پھر دونوں ناشتہ کرتے۔ وقاص کی تنخواہ 15,000 تھی، جس سے گزارا بہت مشکل تھا۔ کچا سا مکان تھا، بھائی سب الگ تھے، انہوں نے اپنے نئے گھر بنا لیے۔ وقاص سمیرہ سے بہت پیار کرنے لگا تھا، بہت خیال رکھتا تھا۔ ایک دن سمیرہ کہنے لگی وقاص یہ آئی فون کتنا مہنگا ہوتا ہے؟ وقاص مسکرانے لگا میری شہزادی آپ کی صرف ایک مسکراہٹ کی قیمت ہے آئی فون۔ سمیرہ کا برتھ ڈے تھا، وقاص کیک لے کر آیا اور چھپا کر رکھ دیا۔ جب 12 بجے سمیرہ سو رہی تھی، سمیرہ کے ماتھے پر بوسہ کیا، اس نے آنکھ کھولی اور مسکراتے ہوئے پھول برسانے لگا۔ ہیپی برتھ ڈے سمیرہ۔ سمیرہ شاکڈ ہو گئی، کہنے لگی وقاص کیا ضرورت تھی یہ سب کچھ کرنے کی، آپ پہلے ہی اتنی مشکل سے گھر چلا رہے ہیں۔ وقاص نے سمیرہ کے کندھے پر سر رکھا اور کہا تمہاری خوشی میں ہی میری خوشی ہے۔ دونوں نے مل کر کیک کاٹا۔ جب گفٹ کھولا تو اس میں آئی فون تھا۔ سمیرہ رونے لگی پاگل ہو؟ بالکل، وقاص نے کہا آپ کے پیار میں پاگل ہوں۔ وقاص نے آنسو صاف کیے کیسے میری جان، یہ سب کچھ تو آپ کے لیے ہے۔ سمیرہ جینے لگی تھی۔ وقاص چاہے غریب تھا لیکن ایک شہزادہ تھا، سب اس کا مذاق اڑانے لگے۔ بڑا آیا شادی کی طلاق والی سے، اب گھر نہیں بنا سکا۔ وقاص خاموش رہا۔ ایک دن سمیرہ کی دوست نے بتایا کہ اسکول ٹیچر کی جاب آئی ہے، اپلائی کر لو۔ سمیرہ نے وقاص سے بات کی۔ وقاص ہاتھ تھام کر بولا میری شہزادی آپ کا جو دل کہتا ہے وہی کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ سمیرہ نے اپلائی کیا، تعلیم اچھی تھی، اللہ کا کرم ہوا، 17 گریڈ کی ٹیچر کی جاب مل گئی۔ بہت خوش تھے۔ دونوں بھائیوں کے گھر مٹھائی بھیجی تو وہ منہ بنا کر بولے بغیرت، بیوی کی کمائی کھائے گا، کہاں خوش ہوتے ہیں ہم کو رلانے والے۔ 2 سال بعد سمیرہ اسکول کی پرنسپل بن گئی، اچھی خاصی تنخواہ، پھر بہت سے بچے ٹیوشن بھی پڑھتے۔ دیکھتے ہی دیکھتے حالات بدلنے لگے، ڈبل منزل گھر بنا لیا، وقاص نے اپنا میڈیکل سٹور بنا لیا، زندگی خوشیوں میں بدل گئی۔ اللہ پاک نے رحمت کی، بیٹا عطا کیا۔ وقاص بہت خوش تھا۔ ایک دن وقاص کے میڈیکل سٹور پر ایک شخص آیا، سر سے خون بہ رہا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ساتھ ایک لڑکا تھا۔ سر پر مرہم پٹی کی، پوچھا کیا ہوا تو وہ شخص گالی دے کر بولا ڈاکٹر میری بیوی بڑی ظالم ہے، اس کے بھائی گنڈے ہیں، میرا گھر زمین جائیداد سب میری بیوی نے اپنے نام کروا لیا، اگر پولیس کے پاس جاتا ہوں تو وہ بھی میری نہیں سنتے، طلاق دینے کی بات کرتا ہوں تو اس کے بھائی مجھے کتے کی طرح مارتے ہیں۔ وقاص نے مرہم پٹی کی اور وہ شخص روتا ہوا چلا گیا، مگر جاتے ہوئے وہ اپنی کچھ تصویریں یہیں بھول گیا۔ جب وقاص گھر گیا تو اس نے اپنی بیگم کو اس شخص کے بارے میں بتایا اور اس کی تصویر بھی دکھائی۔ سمیرہ وہ تصویر دیکھتے ہی اچانک سے رونے لگی۔ وہ کوئی اور نہیں، سمیرہ کا پہلا شوہر تھا۔ وقاص نے اسے یہ کہہ کر چپ کروایا کہ یہ سب تو خدا کی طرف سے ہے، اگر کوئی کسی پر ظلم کرتا ہے تو آج نہیں تو کل اسے اپنے کیے کی سزا ضرور ملتی ہے۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا، وقاص اور سمیرہ ترقی کرتے گئے۔ آج ان کے پاس اچھا گھر، گاڑی، اولاد، مطلب سب کچھ تھا۔ جن بھائیوں نے وقاص کو مشکل وقت میں چھوڑ دیا تھا، آج پیسہ شہرت دیکھ کر وہ بھائی بھی وقاص سے صلح کرنے واپس آ گئے۔ وقاص کہنے لگا بھائی جان یہ دیکھیں، یہ وہی سمیرہ ہے جس کی وجہ سے آپ نے مجھے گالیاں دے کر گھر سے نکال دیا تھا، کچے مکان میں بھیج دیا تھا، آپ کہتے تھے کہ یہ طلاق شدہ عورت ہے۔ بھائی میں آپ پر طنز نہیں کر رہا، اللہ معاف کرے،
میں حقیقت بتا رہا ہوں۔ طلاق والی لڑکی کیوں اتنی بری ہے میرے معاشرے میں؟ کیوں طلاق والی لڑکی کو نفرت بھری نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، اسے غلط سمجھا جاتا ہے، اسے غلط بولا جاتا ہے، اور طلاق دینے والے مرد غلط ہو کر بھی پارسا رہتا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں طلاق والی لڑکی کو اپنا ہم سفر بنایا، ورنہ میں بھی آپ کی طرح سوچتا تو شاید آج میری سمیرہ یا تو زندگی بھر طلاق کا بوجھ لیے تڑپتی رہتی، یا پھر کسی شرابی یا 5 بچوں کے باپ کی بوڑھی نوکرانی بن کر گزار دیتی۔ آج الحمدللہ ہم دونوں بہت خوش تھے۔ جانتے ہو بھائی، طلاق کب ہوتی ہے؟ ایک سمجھدار اور اچھی لڑکی جاہل اور برے مرد کے ساتھ کو باندھ دیا جائے، یا سمجھدار اچھا مرد جاہل اور بری عورت کے ساتھ باندھ دیا جائے۔ ضروری نہیں طلاق والی لڑکی کوئی مجرم ہو، اگر ایسا ہوتا تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی طلاق والی عورت سے نکاح نہ کرتے۔ خدارا جہالت کی دنیا سے نکل کر عورت کو عزت دینا سیکھیں۔